And how are you all? I hope you all well and welcome to my channel. So guys, माया और डालिया लव स्टोरी का प्रीवियस पार्ट का लास्ट सीन कुछ यूँ था कि माया और डालिया जो होते हैं वो एक खुले गार्डन में एक दूसरे का मतलब किसिस कर रहे होते हैं। तो इतनी देर में पीछे से आवाज़ आती है कि माया आलिया यहाँ पे क्या कर रहे हो। तो ये दोनों घबरा जाती हैं और आलिया कहती अंकल यहाँ पे क्या कर रहे हैं। मैं कहती मुझे क्या पता। तो जब ये दोनों देखते हैं कि अंकल हैं पीछे मतलब माया के पापा हैं तो उन दोनों को तो डर के मारे बुरा हाल हो जाता है। ये दोनों पसीने पसीना हो जाती हैं और इतनी देर में अंकल इनके सर पे आके खड़े हो जाते हैं कि तुम दोनों यहाँ पे क्या कर रहे हो और क्या चल रहा था यहाँ पे। तो ये दोनों तो बहुत ज़्यादा डर जाते हैं बिकॉज ऑफ कोर्स किसिस कर रहे थे, बाल बिखरे हुए, लिपस्टिक थोड़ी फैली हुई। तो ये दोनों फ़ौरन से अपने लिप्स अंदर कर लेते हैं ना दोनों के दोनों एट द टाइम और ऐसे हाथ रख लेते हैं फेस पे। तो अंकल कहते हैं कि क्या छुपा रहे हो क्या है। तो ये दोनों बहुत डर जाते हैं। माया जो होती है फ़ौरन से खड़ी हो जाती है, बाबा को हग कर लेती है ना। तो उसके बाबा कहते हैं कि तुम दोनों यहाँ पे क्या कर रही हो। तो आलिया से परेशान खड़ी होती है, वो दूसरी तरफ मुँह करके अपने ऐसे लिप्स मतलब सही कर लेती है, जो लिपस्टिक फैली होती है उसको साफ़ कर लेती है। और हमारा जो होती है वो भी बाबा को हक करके पीछे से अपने हाथों से लिपस्टिक जो है वो सही कर रही होती है और बाल वगैरह सेट कर रही होती है। तो उसके पापा जो होते हैं माया को जब हक करके ऐसे पीछे हट जाते हैं और कहते हैं कि क्या कर रहे हो तुम लोग यहाँ पे, तुम्हें तो इस टाइम कॉलेज में होना चाहिए। तो माया कहती पापा वो आप यहाँ पे कर रहे हैं। तो उसके पापा कहते हैं मैं तो यहाँ पे केस के सिलसिले में आया था, तो मैंने आलिया की स्कूटी बाहर देखी तो मैं यहाँ अंदर चला आया तुम लोग को ढूंढने में और हर जगह देख लिया। ये तो शुक्र है एक वेटर ने मुझे बता दिया कि उसने तुम्हें यहाँ आते हुए देखा है, वरना मैं तो थक गया था तुम लोगों को ढूंढ ढूंढ के। यहाँ क्या कर रहे हो, तुम्हें तो कॉलेज में होना चाहिए ना। तो माया तो बहुत डर जाती है और आलिया भी। तो दोनों एक दूसरे की तरफ देखते हैं कि अब क्या बहाना बनाए। तो आलिया कहती असल में अंकल वो ना हम मेरी वजह से हम यहाँ पे आए हैं। तो अंकल कहते क्या क्यों, तुम लोगों को तो सीधा घर आना चाहिए था ना, मैंने बोला था कि घर आना, तो यहाँ पे क्या कर रहे हो और मेरा कॉल क्यों नहीं उठा रहे थे। तो आलिया कहती अंकल वो मोबाइल साइलेंट मोड पे था ना, तो पता नहीं चला कब कब कॉल आई। मैं अभी चेक करती हूँ ना। हाँ आपकी तो कॉल आई पड़ी है, सॉरी अंकल वो हमने देखा नहीं। तो अंकल कहते हैं कि अब मुझे कुछ बताएगा कि तुम दोनों यहाँ पे क्या कर रहे हो। देखती हवा खा रहे हैं पापा और क्या करेंगे हम खुले में, हवा हवा खाने के लिए तो आए हैं हम यहाँ पे। तो अंकल कहते हैं अच्छा कॉलेज से इतना दूर तुम लोग यहाँ पे सिर्फ हवा खाने आए हो। तो मैं कहती असल में ना पापा कॉलेज में ना हमारी एक दोस्त के साथ लड़ाई हो गई थी, तो हम फिर मूड आलिया का काफ़ी ख़राब हो गया था, तो उसका चिल आउट करवाने के लिए मैं थोड़ा ना इसको यहाँ पे लेके आई। तो अंकल कहते हैं किसके साथ लड़ाई हुई, क्या मसला है बेटा बताओ मुझे। आलिया की तरफ देख के कहते हैं, तो आलिया से माया की तरफ घूर के देखती है कि तुमने मुझे फंसा दिया अब। तो आलिया कहती नहीं अंकल कोई ज़्यादा बड़ा मसला नहीं है, वो मेरी एक दोस्त थी उसके साथ थोड़ी लड़ाई हो गई है, तो उसी वजह से मेरा मूड ख़राब था। माया को तो पता है ना कितना वो परेशान हो जाती है मुझे लेके, तो मुझे यहाँ लेके आई, ज़्यादा कोई मसला नहीं है, सब ठीक है। तो अंकल कहते हैं ठीक है चलो घर चलो, घर चलते हैं हम। तो अली थी अंकल वो हम स्कूटी पे आए हैं ना, तो आप चलें हम पीछे से आते हैं। तो उसके पापा कहते हैं कोई मसला नहीं है, हमारी स्कूटी पांडे ले आएगा, तुम दोनों मेरे साथ गाड़ी में चलोगी, चलो जल्दी से चलो मेरे साथ। तो ओलिया मतलब ऐसे माया को देखती है कि हो गई हमारी डेट, तुम्हारे पापा ने हमारी डेट करवा ली होता है, ऐसे गुस्से से उसको देख रही होती है ना। तो माया समझ आती है कि इसका मूड ख़राब हो गया। तो कहती है ठीक है पापा हम चलते हैं ना। तो फ़ौरन से मतलब फिर आलिया का हाथ पकड़ती है और पीछे पीछे चलने लग जाती है। अंकल का मुंह आगे होता है तो ये दोनों आराम से हाथ पकड़ा होता है इन्होंने। तो आलिया का मूड ख़राब होता है तो माया उसका मूड ठीक करने की कोशिश कर रही होती है, उसका हाथ पकड़ लेती है, हाथ प्रेस करती है और उसको स्माइलीज पास करती है कि हाँ ठीक है ना मूड ठीक करो, हम फिर कभी आ जाएंगे आउटिंग पे। बट आलिया मैडम का तो मूड ख़राब हो चुका होता है टोटली। तो ये लोग जाते हैं जी गाड़ी में। माया जो होती है पीछे आलिया के साथ बैठ जाती है बिकॉज उसके पापा के साथ एक और शख्स होता है जो आगे बैठा होता है। तो गाड़ी में भी माया आलिया को मनाने की बड़ी कोशिश करती है, उसके करीब आके बैठती है तो आलिया दूर होके बैठ जाती है बिल्कुल। तो वहाँ पे आलिया माया के पापा बोलते हैं कि हम दोनों को ना कुछ काम है, तो तुम दोनों गाड़ी में बैठो, हम 5 मिनट में वापस आ जाएंगे। तो माया तो बड़ी खुश हो जाती है कि अच्छा मौका है आलिया का मूड ठीक करने का। तो वो आलिया को कहती है कि अच्छा पापा सॉरी मेरी क्या गलती है, मैंने थोड़ा ना बाबू को फ़ोन करके वहाँ पे बुलाया था, अब मूड ठीक करो ना तुम।
तो वाले कहती तुम्हारी गलती है, तुम्हें जब मैं बोल रही थी कि कॉल उठा लो बात कर लेती, पता चल जाता ना तुम्हारे पापा वहाँ थे, वो हमें किस करते हुए देख लेते तो क्या होता। तुम्हें पता है ना लास्ट टाइम जब उन्होंने देखा था तो कितना उनको रिएक्शन तुमने देखा नहीं था, फिर तुम वही पागल वाली हरकतें करती हो यार, समझ नहीं आती मुझे तुम्हारी। तो मैं कहती अच्छा तुम इस बात पे नाराज़ हो कि मैंने पापा का फ़ोन नहीं उठाया, इस बात पे नाराज़ हो कि पापा हमें पकड़ लेते, ये इस बात पे नाराज़ हो कि हमारी डेट ख़राब हो गई। अली कहती ऑफ कोर्स यार डेट ख़राब हो गई और क्या बात है। तो मैं कहती हाँ तो यार ज़रूरी थोड़ा ना कि बाहर जाके डेट मारो, घर में भी तो मार सकते हैं। अली कहती यार तुम ना दिमाग ना ख़राब करो मेरा, बात नहीं करनी मुझे अब तुमसे। तो मैं कहती यार एक तो इसका मूड बात बात पे ख़राब हो जाता है। तो खैर फिर वो सोचती है कि क्या करे, तो वो फिर गाड़ी से नीचे उतरती है, फ्रंट सीट पे जाके मतलब बैठ जाती है और गाड़ी से मतलब एक चॉकलेट उसको पता होता है कि कहाँ पे पड़ी होती है, तो वहाँ से एक चॉकलेट उठा के फिर पीछे वापस आके बैठ जाती है और आलिया को ऐसे चॉकलेट देती है किलो चॉकलेट का। तो आलिया कहती तुम्हें मैं बच्ची नज़र आती हूँ, तुम्हारी एक चॉकलेट से मैं मान लूँगी, नहीं खानी मुझे, तुम ही ठूसो इसे, लो ठूस लो इसको भी तुम। तो हमारा हंसी कहती उफ़ो तुम्हारा ये गुस्सा भी ना, गुस्से में कितनी क्यूट लगती हो, दिल तो करते तुम्हें चबा जाऊँ। तो मैं कहती चबा जाऊँ तो लगती मैं तुम्हारा सर ना फोड़ दूँ, परे होके बैठो, मेरे से ज़्यादा चिपकने की ज़रूरत नहीं है अब तुम्हें। मैं कहती ठीक है दूर होके बैठ जाती हूँ जैसे तुम कहो। तो मैं जो है बिल्कुल दूर होके बैठ जाती है उससे और फिर चॉकलेट खोलती है, खाने लग जाती है। और ना बड़े मज़े लेके खा रही होती है ना। तो आलिया को इतना गुस्सा आता है कि यार यहाँ पे मैं इतनी नाराज़ बैठी हूँ, उसे कोई फ़र्क ही नहीं है, चॉकलेट ठूसी जा रही है। तो कहती तुम्हें कुछ शर्म लिहाज है, ये नहीं तुम्हारी गर्लफ्रेंड नाराज़ बैठी है उसे मना लो, खुद ही चॉकलेट ठूस रही हो, तुम तो डूब के मर जाओ। तुम्हारी थी यार, अब मैं क्या करूँ, तुम्हें तो मैंने ऑफ़र दी थी, तुमने तो नहीं खाई, अब तुम्हें तो पता है मैं चॉकलेट बगैर नहीं रह सकती, तुम तो नहीं खा रही, अब मैं भी ना खाऊँ। तो लेती हाँ नहीं ठूसो तुम, और भी चाहिए ला दो तुम्हें। और मैं कहती सच्ची तुम मुझे ला दोगी। तो वाली कहते तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता। आ जाती है वापस चॉकलेट खाने लग जाती है और फिर आलिया को वापस ऑफर करती है कि लास्ट टाइम पूछ रही हूँ खाने तो खा लो, वरना मैं सारी की सारी अकेले ही खा जाऊँगी। तो आलिया कहती खाओ तुम ठूसो, कुछ कमी पड़ रही है तो साथ ही शॉप है, जाके और भी शॉपिंग कर लो, तुम्हें थोड़ा ना पैसों की कमी होगी। तो मतलब आलिया बड़े गुस्से में ना टोनबाजी कर रही होती है। तो अमाया जब चॉकलेट खा रही होती है तो उसके दिमाग में एक आइडिया आता है इसको चॉकलेट खिलाने का ना। वो अमाया जो होती है जानबूझ के अपने लिप्स पे ना चॉकलेट लगा देती है और आलिया को कहती है कि आखिरी बार पूछ रही हूँ चॉकलेट खा लो, बड़े मीठे चॉकलेट है, मज़ा आ जाएगा तुम्हें। तो आलिया कहती है चॉकलेट मीठी ही होती है और मुझे नहीं खानी, तुम ही ठूसो आराम से। तो अमाया ऐसे अपने लिप्स आगे करती है, कहती सोच लो अभी भी नहीं खा रही। तो वो आलिया जब हमारे लिप्स पे देखती है सारी चॉकलेट ही चॉकलेट और मतलब उसका बड़ा मूड बनता है ना कि वो खा ले, बट उसे अपना एटीट्यूड भी तो दिखाना होता है। तो वो दूसरी तरफ मुँह कर लेती है कि मुझे नहीं खाना, तुम खाओ खुद ही खाओ। तो मैं कहती यार मैं अपने लिप्स से कैसे खाऊं, मज़ा नहीं आएगा, वेस्ट हो जाएगी लिप्स वाली। तो ठीक है हो जाने तो हो जाए वेस्ट, तुम्हें फ़र्क नहीं पड़ता तो मुझे भी नहीं पड़ता, कोई नहीं। तो मैं जो होती है वो खुद ही अपनी ज़ुबान बाहर निकाल के ना खुद ही चॉकलेट चट रही होती है अपने लिप्स से। तो वो आलिया जब देखती है तो वो कंट्रोल नहीं कर पाती और अमाया कहती क्या करी हो तुम, आलिया कहती क्या करी हो बताओ मुझे। अरे तो अमाया कहती क्या करी हूँ, चॉकलेट खा रही हूँ दिख नहीं रहा तुम्हें। तो अमाया कह के अपने लिप्स से ना से उंगली फेरती है और चॉकलेट आने के लिए ना। तो आलिया फिर अमाया का हाथ पकड़ लेती है और बड़ा रोमांटिक सीन होता है, फुल उसके ऊपर आके और उसको किस करके पूरी चॉकलेट खा रही होती है। तो अमाया की आंखें ऐसे पूरी बाहर निकल आती है, बिकॉज उसने नहीं सोचा था कि मतलब आलिया ऐसी हरकत करेगी, वो तो बस ऐसे उसे छेड़ रही थी। तो वो आलिया जब उसको किस करती है और चॉकलेट खा रही होती है बड़े मज़े से उसकी लिप्स से उतार उतार के, तो माया की तो हालत ख़राब हो जाती है वहीं पे। वो सड़क पे गाड़ी पार्क हुई होती है और वो वहाँ पे पीछे बैठ के ये हरकतें कर रहे होते हैं। तो वो माया से ज़ोर से आलिया को धक्का देती है और मतलब आलिया उसको किस करी होती है तो वो बाइट हो जाती है ना। तो आलिया कहती ओ शिट, सुट दिखाओ, लगी तो नहीं तुम्हें। तो मैं कहती नहीं लगी, दूर हो जाओ, तुम पागल हो, तुम इस सड़क पे हैं और पापा लोग सामने ही गए हैं, कोई देख लेता तो कहती मैं क्या करती, तुम ही तो बार बार कहती खा लो खा लो खा लो, मेरी लिप्स से उतार के खा लो, तो मैं वही करी थी ना। तो मैं कहती पागल हो यार, मैं तो तुम्हें तंग करी थी, और अक्ल वक्ल नहीं है तुम्हें, मैं तुम्हें कहूँगी जाके
छलांग लगा दो कुएं में तो मार दोगी तुम। तो आलिया कहती ऑफ कोर्स तुम्हारे लिए मैं लगा दूंगी, 1 मिनट भी नहीं सोचूंगी। तो मैं कहती चपेट ना खा लो तुम मुझसे, पहले देखो इधर उधर किसी ने देखा तो नहीं है। तो आलिया ज़ोर ज़ोर से हंसने लग जाती है। तो मैं कहती पागल हो तुम, यहाँ पे मेरी जान निकली जा रही है और तुम्हें हंसा आ रहा है। तो आलिया कहती और क्या करूँ मैं, अभी 2 मिनट पहले तो बड़ी तुम एटीट्यूड में, हाँ खाओ मेरी लिप्स से, खाओ ये लो किस करो, अब क्या हुआ। तो मैं कहती पागल लड़की, वो तो मैं तुम्हें तंग करती हूँ, मुझे क्या पता कि तुम सीरियस हो जाओगी। तो आलिया कहती अब से तुम्हें सबक मिल गया ना, मेरे साथ मजाक में भी ऐसी हरकत ना करना। जो होती है मतलब अपने लिप्स को ऐसे अंदर मुँह के अंदर दबा लेती है और ऐसे इधर उधर देख रही होती है कि किसी ने देखा तो नहीं। इतनी देर में माया के जो पापा होते हैं उनके साथ जो एक और शख्स होता है वो भी गाड़ी में आके बैठ जाते हैं। और माया के पापा जो होते हैं गाड़ी स्टार्ट करते हैं और फिर गाड़ी बंद कर देते हैं और फिर पीछे मुड़ के कहते हैं कि माया आलिया बेटा तुम दोनों को कुछ चाहिए तो नहीं, साथ ही शॉप है, कुछ चाहिए तो मुझे बताओ मैं अभी ले देता हूँ। तो माया जो होती है वो तो मतलब फुल ऑन उसकी वाट लगी पड़ी होती है, वो तो अपने होंठ के अंदर मुंह के अंदर दबा के बैठी होती है। तो आलिया से डर के कहती है नहीं नहीं अंकल हमें कुछ नहीं चाहिए, बस घर चलते हैं ना, बहुत थक गए हैं आज हम। तो उसके पापा कहते हैं ठीक है चलो फिर घर चलते हैं। माया के जो पापा होते हैं वो गाड़ी स्टार्ट कर लेते हैं और माया जो होती है उसकी अभी मतलब हार्ट बीट बहुत फास्ट होती है। तो आलिया जो होती है वो ध्यान होती है, वो माया को तंग कर रही होती है, अपने लिप्स पे ऐसे हाथ फेरती है फिर हंसने लग जाती है। तो माया को मतलब इतना उसको डर लग रहा होता है ना, वो ऐसे ही अपने लिप्स पे ऐसे हाथ रख के फिर माथे पे हाथ रख के मतलब बहुत कंफ्यूज और डरी हुई बैठी होती है। तो इतनी देर में लोग घर पहुंच जाते हैं। तो अंकल जो होते हैं खिड़की बाहर ही गाड़ी रोक लेते हैं। तो आलिया कहती है कि अंकल आपने बाहर क्यों रोकी। वो कहते हैं कि घर तो लोग हैं तो मैं खोल के आता हूँ। तो आलिया कहती क्यों अंकल आदि हो है नहीं घर पे। तो वो कहते हैं नहीं वो तो अपने घर वापस चला गया। तो मैं कहती क्या पापा आप मजाक कर रहे हैं, वैसे कैसे जा सकता है। तो उसके पापा कहते हैं क्यों वो तुम्हें बता के नहीं गया। तो वो कहती नहीं पापा उसने तो मुझे कुछ नहीं बताया, कब गया है वो घर। तो उसके पापा कहते हैं जब तुम यहाँ से निकली हो उसके आधे घंटे बाद ही आदि की फ़्लाइट थी, मुझे तो लगा कि वो तुमसे मिल के गया होगा। वो आलिया भी काफ़ी हैरान हो जाती है, कहती उसने हमें बताया भी नहीं, वो ऐसे कैसे जा सकता है, ठीक है मुझे ना बताता माया को तो बताता। तो माया तो वहीं पे चीखने लग जाती है कि ऐसा कैसे कर सकता है, वो मेरा दोस्त है, मुझे बगैर मिले यहाँ से चला गया। तो अंकल भी काफ़ी हैरान हो जाते हैं कि ये तो उसने गलत किया, मुझे लगा शायद वो तुमसे बता के गया है। तो खैर माया को गुस्सा आ जाता है। तो वो आलिया कहती कि ठीक है हम उससे कॉल पे बात कर लेंगे ना, माया तुम रिलैक्स हो जाओ, हम उससे बात करेंगे, उसे डांट भी लगाएंगे, वो बगैर बताए क्यों गया है ना। तो अंकल जो होते हैं वो कहते हैं ठीक है तुम दोनों बातें करो, मैं दरवाज़ा खोलता हूँ जल्दी से ना। तो वो घर को मतलब लॉक लगा हुआ था तो वो अनलॉक करते हैं और फिर गाड़ियाँ अंदर लेके जाते हैं घर में। तो माया जो होती है बगैर पूछ के अपने रूम में चली जाती है, आलिया उसके पीछे चली जाती है। माया वहाँ जहाँ के फ़ौरन से मोबाइल पे ना नंबर ढूंढने लग जाती है आदि का और कॉल करने लग जाती है। तो आलिया आती है और हंसने लग जाती है, कहती तुम इतनी पागल कैसे हो सकती हो, तुम्हें पता है ना अभी तक उसने लैंड नहीं किया होगा तो क्यों कॉल करी हो, उसका नंबर बन जा रहा होगा ना। तो माया को इतना गुस्सा आ रहा होता है, कहती यार वो बगैर बताए कैसे जा सकता है, हद नहीं हो गई। ठीक है बगैर बताए आ गया था बट बगैर जाने का बताए चखने का क्या तुक बनता है यार, मैं ना अब उससे बात नहीं करूँगी। तो आलिया कहती ओहो बाबा रिलैक्स करो, होगी कोई उसकी मजबूरी, उसके घर से कॉल आ गई होगी, कोई होगी बात। तो मैं कहती ओ शिट आंटी की तबीयत ना ख़राब हो गई हो कोई, तो वो और ज़्यादा घबरा जाती है। तो आलिया कहती यार घबराने की क्या ज़रूरत है, तुम्हारे पास नंबर तो होगा ना, तो तुम आंटी को कॉल करके बात कर लो। तो माया कहती ओ शुक्र है तुमने याद दिला दिया, मेरे तो दिमाग से निकल गया था। तो माया जो होती है वो फ़ौरन से आदि की मम्मा को कॉल करती है और उनसे सलाम दुआ करती है, उनकी तबीयत जानती है और कहती है कि आंटी आपने आदि को घर आने का बोला था क्या, वो यहाँ से चला गया। तो वो कहती नहीं मेरी तो उससे कोई बात नहीं हुई, उसने तो मुझे नहीं बताया, वो वापस आ रहा है क्या। तो वो कहती जी आंटी वो तो पहुँचने भी वाला होगा। तो आंटी कहती अच्छा बगैर बताए आ रहा है, वैसे मैं तो बहुत खुश हूँ, इतने दिन हो गए उससे ना बात की ना उसे देखा, मुझे उसकी बहुत याद आ रही थी। तो माया जो होती है वो परेशान हो जाती है कि मतलब आंटी को भी कुछ नहीं पता, मुझे भी नहीं पता, वैसे कैसे जा सकता है। तो खैर फिर वो आदि की मम्मा से कुछ देर बात करती है फिर कॉल कट कर देती है। तो आलिया कहती हाँ अब तसल्ली हो गई होगा ना, उसकी मम्मा ने बुलाया होगा। तो कहती नहीं यार उसकी मम्मा को तो पता ही नहीं है, ऐसा भी क्या हो गया कि वो चला गया। तो आलिया कहती यार जब उसका कॉल लग जाएगा तो उससे बात करके पूछ लेना, ऐसे टेंशन लेने की क्या ज़रूरत है, हर बात पे तुम टेंशन ले लेते हो।
تو مایا کہتی یار مجھے غصہ آ رہا ہے، ٹینشن نہیں غصہ آ رہا ہے کہ اب بغیر بتائے چلا گیا، ایسے کون کرتا ہے؟ تو عالیہ کہتی اچھا جی بغیر بتایا تھا تب تک تمہیں بڑی خوشی ہوئی تھی، تو جاتے ٹائم تم اتنا دکھ کیوں ہو رہا ہے؟ تو مایا کہتی یار تم پھر سے، یار وہ دوست ہے میرا، بغیر بتائے کیسے جا سکتا ہے؟ یار مجھے تو ابھی تک یقین نہیں آیا کہ وہ چلا گیا ہے، وہ بھی بغیر بتائے۔ تو عالیہ کہتی ہے اچھا یار چل کرو، تم ہو جائے گا تمہارا اسے کانٹیکٹ، ٹینشن نہ لو تم۔ اتنی دیر میں عالیہ کی ماما کا کال آ جاتا ہے نا، یہ فوراً سے کال اٹھاتی ہے، ماما کو سے سلام دعا کرتی ہے اور کہتی ہے کہ ماما یار کہاں ہو آپ لوگ، کب گھر آؤ گے؟ تو اس کی ماما کہتی ہے کہ تم کالج سے واپس آ گئے؟ تو کہتی ہے جی ماما میں تو کب سے آ گیا، آپ لوگ کب آ رہے ہو؟ تو اس کی ماما کہتی ہیں کہ میں نے بیٹا یہی بتانے کے لیے کال کی تھی کہ ہم لوگ آج نہیں آئیں گے، ہمیں کسی وجہ سے آج نہیں رہنا پڑ رہا ہے، ہم صبح صبح آ جائیں گے۔ تو علی کہتی کیا؟ تو وہاں ڈر جاتی ہے کہ ایسا کیا ہو گئی، ایسے خوش ایسے نا مطلب کیوں چیخی ہے یہ اتنے؟ تو وہ چیخ رہے ہوتے پیچھے سے کہ عالیہ کیا ہوا، سب ٹھیک ہے نا؟ تو عالیہ کہتی ہاں ہاں سب ٹھیک ہے۔ تو اپنی مما کہتی ہے مما لیکن آپ لوگ تو مطلب کچھ پلان کر کے بھی نہیں گئے تھے نا، آپ لوگ کے پاس کپڑے ہیں تو آپ کیوں رہ رہے ہو، آپ واپس آ جاؤ نا۔ تو اس کی مما کہتی ہیں بیٹا یہاں پہ ایک ایمرجنسی ہو گیا، میں تمہیں آگے سب بتاؤں گی۔ تو وہ کہتی مما سب ٹھیک تو ہے نا؟ تو کہتی ہاں بیٹا سب ٹھیک ہے، تم ٹینشن نہ لو، ہم کل صبح آ جائیں گے، تم اپنا خیال رکھنا۔ تو وہ کہتی ٹھیک ہے مما آپ لوگ بھی اپنا خیال رکھنا۔ تو جیسے کال کٹ ہوتا ہے میں کہتی یار کیا ہوا، کیا کیوں تم اتنا چیخی ہو؟ تو علیہ کہتی یار گڈ نیوز ہے۔ میں کہتی کیا؟ علیہ کہتی میرے مما پاپا نہیں آ رہے۔ میں کہتی گڈ نیوز ہے، پاگل لڑکی تمہیں تو اداس ہونا چاہیے، وہ کیوں نہیں آ رہے؟ تو علیہ کہتی ارے بے وقوف سب ٹھیک ہے ٹینشن نہ لو، وہ بس آج ویسے ہی وہاں پہ رہ رہے ہیں نا، انہیں رشتہ داروں نہیں آنے دو گے چھوکے۔ پاگل میں تو اس لیے خوش ہو رہی ہوں بیکاز آج میں تمہارے گھر رہوں گی، واؤ۔ تو ہماری بھی خوش ہو جاتی، کہتی یار سچی؟ علیہ کہتی یار ایڈیٹ، تو اور میں کس لیے خوش ہو رہی تھی؟ تو جب ہمارے بھی خوش ہوتے ہیں تو عالیہ کو حق کر لیتی ہے، ایک دوسرے کو حق کر کے کھڑے ہوتے ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ کب وہاں پہ آ جاتے ہیں مایا کے پاپا۔ عالیہ جو ہوتی ہے بڑے مزے سے مایا کو حق کر کے آنکھیں بند کر کے کھڑی ہوتی ہے، تو اس کی مطلب ایسے جب آنکھیں کھولتی ہے دیکھتے کہ سامنے مایا کے پاپا کھڑے ہیں تو وہ ڈر جاتی ہے، اور وہ مایا سے نا ایسے دونوں نے کوشش کرتے تو ماں سے زور سے حق کر لیتی ہے، کہتی اب کہاں جاؤ گی مجھے چھوڑ کے؟ ہاں تمہیں نہیں جانے دوں گی۔ تو مطلب عالیہ کی تو واٹ لگی کھڑی ہوتی ہے، اسے اشارہ کھڑی ہوتی ہے کہ یار چھوڑو پلیز چھوڑو چھوڑ دو۔ تو مطلب مایا تو مزے لے رہی ہوتی ہے اس کے کہ نہیں بھائی میں کیوں چھوڑوں اپنی بندی کو، میں حق کر کے کھڑی ہوں۔ تو وہ تو آہستہ آہستہ سے مطلب بول رہی ہوتی ہے بٹ آہستہ آہستہ سے۔ تو وہ عالیہ کہتی پاپا پاپا پاپا، میں کہتی کیا پاپا پاپا، ابھی تو تم نے بتایا تمہارے پاپا نہیں آئیں گے۔ تو کہتی میرے پاپا نہیں ایڈیٹ تمہارے پاپا۔ تو مایا ایسے گھبرا کے نا عالیہ سے دور ہو جاتی ہے، دیکھتی ہو کہ سامنے واقعی اس کے پاپا کھڑے ہوتے ہیں۔ عالیہ تو ایک دم سے گھبرا جاتی ہے اور نظریں نیچے کر لیتی ہے۔ تو مایا کہتی پاپا آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ تو اس کے پاپا کہتے ہیں میں تو تم لوگوں کو بلانے آیا تھا کہ کھانا کھا لو، تم دونوں کیا لڑائی کر رہے تھے یہاں پہ؟ تو میں کہتی ہاں پاپا وہ میں ہاں اس کے کام دیکھو نا، وہ مجھے ابھی نا آنٹی کا کال آیا تھا تو وہ کہہ رہے تھے کہ وہ آج نہیں آئیں گے، تو یہ آج رات یہیں پہ رکے، لیکن یہ بڑی کہہ رہی تھی کہ نہیں میں بڑی ہو گئی ہوں، میں گھر میں اکیلی رہ سکتی ہوں، تو میں اسی لیے جانے کی ضد کری تھی، تو میں نے اسے پکڑا ہوا تھا کہ نہیں تم نہیں جاؤ گی، بابا مجھے غصہ کریں گے پھر۔ اب بتائیں نا کہ کیا بے وقوفی کرنے جا رہی تھی نا، اکیلی رہ لوں گی میں، اتنی بڑی ہو گئی ہے کیا ابھی اکیلی رہ لے گی؟ تو انکل کہتے ہیں نہیں عالیہ بری بات ہے، آپ کے مما پاپا نے آپ کی رسپانسبلٹی مجھے دی ہے نا، تو میں نے منع کر رہا ہوں نا، تم نے نہیں جانا تو آج یہیں رہو گی۔ تو عالیہ ایسے گھبرائی ہوتی ہے بہت زیادہ، کہتی جی انکل میں یہیں پر رہوں گی۔ تو پھر کہتے ہیں انکل کہتے ہیں کہ چلو بیٹا آ جاؤ نیچے کھانا کھا لو جلدی سے۔ تو ہمارے کہتی جی پاپا آپ جائیں ہم بس ابھی فریش ہو کے آتے ہیں۔ تو ہمارے کے پاپا وہاں سے چلے جاتے ہیں اور عالیہ جو ہوتی ہے ایسے گھبرا کے کھڑی ہوتی ہے، تو ہمارا ہنس رہی ہوتی ہے عالیہ پہ کہ تم اپنی حالت دیکھو کتنی مطلب تم اتنی فٹو ہو۔ تو وہ آگ سے کہتی یار میں کیا کروں، میری تو قسمت ہی خراب ہے، تھوڑا سا بھی تمہارے قریب آ جاتی ہوں نا تمہارے پاپا ہمیں پکڑ لیتے یار، یہ کیا کوئی میری قسمت میں نا کوئی بڑا سارا تالا آ کے لگا دیا کسی نے، کھل ہی نہیں رہی قسمت کا تالا، کھل ہی نہیں رہا، کیا جھنڈ لائف بنی پڑی ہے یار میری۔ تو ہمارے ہنس رہی ہوتی ہے کہ ارے میلا بچہ کچھ نہیں ہوا۔ تو عالیہ کو کہتی ہے اچھا چلو جلدی سے فریش ہو جاؤ کھانا کھانے چلتے ہیں بہت بھوک لگی ہے۔ تو عالیہ کہتی میرا تو کھانا ہو گیا، میرا تو پیٹ بھر گیا ہے، مطلب اتنی میں نروسنس میں نے سمجھو نروسنس جو تھی نا میری میں کھا گئی ہوں، ٹینشن سے ہی میرا پیٹ بھر گیا، تم جاؤ ٹھوسو کھانا آرام سے۔
تو میں کہتی او نوٹنکی، چلو جاؤ جلدی سے فریش ہو جاؤ اور چلو نیچے کھانا کھائیں گے ساتھ میں. تو عالیہ کہتی ہے اچھا بابا جا رہی ہوں میں. تو عالیہ فریش ہونے چل جاتی ہے اور امایا جو ہوتی ہے اس کو کال آ جاتا ہے عادی کا. تو یہ جیسے دیکھتی ہے کہ نام اوپر عادی کا تو اسے بڑا غصہ آتا ہے، فوراً سے کال اٹھاتی ہے اور اٹھاتے ہی اس کی ڈانٹ لگانا اسٹارٹ کر دیتی ہے کہ کیا طریقہ ہے، تم بغیر بتائے چلے گئے، یہ نہیں ہوا کہ فرینڈ کے گھر رہ رہا تھا اتنے دن تو اس کو بتا کے جاؤں، اسے مل کے جاؤں. ایسا میں نے کون سے تمہیں میں نے سوٹے مار دیے تھے جو تم مجھ سے خفا تھے کہ ایسے منہ اٹھا کے گھر چلے گئے ہو یہ وہ. تو وہ آگ سے کہتے ہیں یار سوری، اصل میں نا بس مجھے مما کی بہت یاد آ رہی تھی تو میں اس لیے چلا آیا ہوں. تو کہتی تو چلے جانا تھا نا، میں نے تمہیں کون سا روکا تھا، لیکن بتا کے تو تم مجھے جا سکتے نا، صحیح تم نے دوستی نبھائی ہے. تو وہ عادی جو ہوتا ہے کافی معافی مانگتا ہے، کہتا ہے اچھا چھوڑو یہ وہ تھی کوئی ریزن، تم چھوڑو اس کو. تو مایا کہتی کیا ریزن تھی بتاؤ مجھے، کیا ریزن پڑ گئی تھی، کیا ایسی ایمرجنسی آ گئی تھی کہ تم نے مجھے بتانا بھی گوارا نہیں سمجھا، منہ اٹھا کے تم نے گھر کو چلے گئے. تو خیر مایا کافی عادی کی واٹ لگا رہی ہوتی ہے کہ اتنی دیر میں عالیہ واش روم سے نکلتی ہے، مطلب اس کی ڈانٹ سن کے ہی. تو وہ آتی ہے کہتی کس کو تم ڈانٹ لگا رہی ہو. تو مایا کہتی اور کسے لگاؤں گی، اسی الو کے پٹھے عادی کو ہی لگاؤں گی نا، وہی ایسی حرکتیں کرتا ہے نا. تو عالیہ کہتی ہاں تم ٹھیک کہہ رہی ہو، میری طرف سے بھی ڈانٹو، اس کو بتا کے کیوں نہیں گیا وہ. تو عادی جو ہوتا ہے وہ عالیہ کی آواز سن لیتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ امایا میں تم سے نا بعد میں بات کرتا ہوں. تو ایسے کہہ کے کال کٹ کر دیتا ہے. یہ امایا کہتی اس سے کیا ہو گیا، ابھی تو صحیح سے بات کر رہا تھا، ابھی اچانک سے غائب ہو گیا، یہ آج کل تو میرے پلے نہیں پڑ رہا، پتہ نہیں کبھی بھی غائب ہو جاتا ہے. تو عالیہ کہتی یار ہوگی اس کی کوئی ریزن، تم کیوں ٹینشن لے رہی ہو، چھوڑو تم آ جاؤ نیچے کھانا کھانے چلتے ہیں. تو عالیہ اور امایا جو ہوتے ہیں نیچے کھانا کھانے چلے جاتے ہیں. وہاں پہ جو عادی ہوتا ہے اس کی تو حالت بہت خراب ہوتی ہے، مطلب کال کٹ کرنے کے بعد بہت زیادہ رو رہا ہوتا ہے اور اپنے کزن کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. اسے کہتا ہے دیکھا یہ ابھی بھی اسی کے ساتھ ہے، ابھی بھی وہ اتنی رات کو بھی وہ لڑکی اسی کے ساتھ ہے، یہ وہ مطلب بہت زیادہ رو رہا ہوتا ہے. تو اس کا کزن کہتا ہے کہ یار دوست ہیں تو ساتھ ہی رہیں گے نا، تو تمہیں کیوں اچھا تمہیں اس لیے جیلسی ہو رہی ہے کہ اس نے تمہاری جگہ لے لی وہاں پہ. تو عادی بیچارہ اتنا رو رہا ہوتا ہے، کہتا ہے تمہیں کچھ سمجھ نہیں آئے گا، تم چلے جاؤ یہاں سے، تم میرا دکھ نہیں سمجھ سکتے. تو مطلب غصے سے نا دوست کو اپنے کزن کو نا دھکے مار کے روم سے نا باہر نکال دیتا ہے اور روم اندر سے لاک کر کے مطلب بہت روتا ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ مرد کو درد نہیں ہوتا، بالکل غلط، مرد کو بہت درد ہوتا ہے. اور وہ اس رات بہت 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 زیادہ روتا ہے، بیکاز اسے پتہ چل چکا ہوتا ہے کہ امایا جو ہوتی ہے وہ عالیہ سے پیار کرتی ہے اور عالیہ بھی اسے بہت پیار کرتی ہے. بیکاز اس نے ایک ویڈیو دیکھی ہوتی ہے امایا کے موبائل میں، ان دونوں کے ساتھ میں، اور اس کے علاوہ وہ امایا کے موبائل میں وہ ریکارڈنگز بھی سن چکا ہوتا ہے جو امایا اکثر عالیہ اور اپنی ریکارڈ کرتی رہتی ہے جو بعد میں وہ سنتی ہے. تو وہ ریکارڈنگ جب وہ سن لیتا ہے تو اسے سمجھ آ جاتا ہے کہ دونوں ایک دوسرے سے بہت پیار کرتے ہیں، اور وہ مطلب اس سے برداشت نہیں ہوتی یہ چیز، وہ ان دونوں کو ساتھ میں اب دیکھ بھی نہیں پا رہا ہوتا ہے، اس لیے وہ بیچارہ وہاں سے واپس اپنے گھر چلا جاتا ہے. اور اس کی حالت اتنی خراب ہوتی ہے، مطلب رو رو کے وہ آلموسٹ پاگل ہی ہو چکا ہوتا ہے. اس کا کزن جو ہوتا ہے ڈور کے باہر کھڑا ہوتا ہے اور اس کا رونا سن رہا ہوتا ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہا ہوتا کہ وہ کیا کرے. وہ زور زور سے دروازہ پیٹتا ہے اور کہتا ہے کہ بھائی دروازہ تو کھول، بتا تو صحیح ہوا کیا ہے. عادی جو ہوتا ہے وہ دروازہ نہیں کھول رہا تھا. تو اس کا کزن کہتا ہے اگر تم نے اب دروازہ نہیں کھولا نا تو میں توڑ کے اندر آ جاؤں گا. تو وہ باہر کاؤنٹنگ کرتا ہے 10 بار، بٹ عادی نے کہاں دروازہ کھولنا ہوتا ہے. تو وہ بیچارہ اب کافی نروس ہوتا ہے کہ یار کیا ہو گیا، اسے کچھ بتا بھی نہیں رہا. تو خیر وہ دروازہ توڑ دیتا ہے، اندر آتا ہے، دیکھتا ہے کہ عادی بے ہوش پڑا ہے. تو بڑا پریشان ہوتا ہے، فوراً سے ایمبولینس کو بلاتا ہے، اسے ہاسپٹل میں لے کے جاتا ہے. تو مطلب وہ ایک کہاوت ہی ہے کہ یار مرد کو درد نہیں ہوتا. سیریسلی اس دن جو عادی کی حالت تھی نا وہ دیکھ کے واقعی لگتا ہے کہ مرد کو بہت درد ہوتا ہے، بیکاز وہ یہ چیز برداشت نہیں کر پا رہا ہوتا کہ اس کا بچپن کا پیار کسی اور کا ہو گیا. اور وہاں پہ امایا، اسے تو کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا، وہ الٹا عادی پہ ہی غصہ نکال رہی ہوتی ہے کہ وہ بغیر بتائے چلا گیا. سو گائز اب دیکھنا یہ ہے کہ عادی کیا خود کو سنبھال پائے گا، کیا وہ کبھی بھی کسی اور لڑکی سے پیار کر پائے گا. سو گائز آپ کو جو بھی لگتا ہے آپ ہمیں ویڈیو سیکشن کے نیچے کمنٹ باکس جو ہوتا ہے اس میں ضرور بتائیے گا. اور یار ویڈیو پسند آ گیا تو ویڈیو کو کرنا ہے کیا ہے، لائک کرنا ہے آف کورس، اور کمنٹ کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے. سو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے.